کریو پخت شاہان و سلطانان اس نمگڑ پچان شدائے جہان پیغمبر غند صاحب لدنیا تیر دا دنیا یوران نشو پا ہجرانا کا قلبی الکرم دا تمام دنیا خوری بیابنو ممدارا او شاہ جہان کا ہزار ہزار پناکڑی پیو دم کی بیا پیداکڑی پیو دم کے ہزارانا دا آمد و درفتن حسابی نشتا بسیو بہر دے بہیگی بھی پایان در رحمان دی سوزان شیرت حیران ماں شعور بل شوین دے پا دیوانا پا دنیا باند چی سوکرا گلی دی پا یقین تری دوبارہ آوت لی دی دا کچمزی پا عقل ٹنگی گیا ہو خیاران نمدام شید لی دی اباد سوگ سیلا پوڑان دی نکڑی دے سیلا بے خودیر کورن اڑلی دی دا اجل عظیم سیلاب چی پچاور شیعہ ورتغر نسبک بشان دخلی دی سرکشی دا بندگئی پدے خندا بندگئی لبندگان راغلی دی دجوندن پلار دے حصوک لافی نکا پدے دیر پہلوانان خوی دلی دی ایک پچا کس انصاف و سڑی تو بھی محمد آمین دیر خویلی دی ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف ہوا ہے بس 2 منٹ آخلم درود شریف اخلاص ہوا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ وعطرته بعدد كل معلوم لکا کزداویم چه دے دور رازی دوران دے وقت امام غزالی دے وقت امام فخر الدین رازی دہوی پشان شخصیت داشنگر پداسی مکے طول عمر دا اللہ جل جلالہ دا غد محبوب کریم وبالمؤمنین رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا منصب دا غید احادیثو یو لوی سوکیدار یو لوی نائب هذا سیدنا شیخ القرآن شیخ العرب والعجم سیدنا شیخ علامہ محمد ادریس صاحب نور اللہ مرقدہ الشریف رحمت اللہ تعالی علیہ درجات اللہ جل جلالہ بلند کی
पर रोज़े अनवर दी अल्लाह जल्ल जलालहू द नूर बारानू की द जालिमानु दी अल्लाह मरकंडई माती की इलाहुल आलमीन जल्ल जलालहू पकोर दी दासी अल्लाह द गम बारानू की लका सुमर सदमा चे द दी मुल्क और द दी मुल्क सालमियत तो उलमा तकमा तकलीफ और रसेदो कमा परेशानी और रसेदा रब करीम जल्ल जलालहू चिपदी की हर सो शामिल दी तोल पे इखलास और खुदा दे पदवार जहान रसवा की अल्लाह दे पदवार जहान रसवा की अल्लाह दे पदवार जहान रसवा की बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व औलादिहि व खुलफाइहि व अस्हाबिहि अजमईन या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम या हय्य या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस शान दिलवे दे फजल दिलवे दे करम दिलवे दे दर दिलवे दे रहमत सादत दिलवे दे इलाहुल आलमीन द हज़रत शेख से पकबर द नूर बारानो खे इलाहुल आलमीन दग गावण द हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गावण के ओ गर्जे खानदान ला औलाद ला रूह ला खुंदुल्ला दी बचोला रूहानी बचोला चेदाला कब बांधी यतीम इलाहुल आलमीन पदी अजीम सदमे मुंगला सबर रा के पदी मुंगला अजर रा के व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।